बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिला तकल्लुफ़ के साथ मैं हूँ राजा अनीस। मेरी तरफ से पूरे पाकिस्तान को अस्सलाम वालेकुम। 75 साल हो गए पाकिस्तान को बने हुए। 75 साल गुजरने के बाद 75 साल गुजारने के बाद ऐसा महसूस हो रहा है कि हम एक बंद गली में आ गए। 22 करोड़ लोग एक बंद गली में आ गए। 22 करोड़ लोगों का कोई पुरसाने हाल नहीं है। अगर मैं माजी की बात करूँ और हाल की बात करूँ, हमेशा आवाम पर 500 अरब का बोझ, 400 अरब का बोझ, 600 अरब का बोझ हमारी इस आवाम पर डाला गया। इस वक्त भी बात की जा रही है 200 अरब या 300 अरब का बोझ डालने की। आवाम ही क्यों बोझ उठाए? 22 करोड़ लोग ही क्यों बोझ उठाएं? 75 साल गुजरने के बाद भी हम कब तक बोझ उठाते रहेंगे? कब तक आवाम को झूठी तसल्लियां देते रहेंगे कि आवाम की हालत बदल जाएगी? बिल्कुल आवाम की हालत बदल गई है। गरीब तर हो गया है, और जो बेचारा गरीब तर था वो उससे भी नीचे चले गया। लोग, ये वक्त आ गया कि 3 वक्त के बजाय 2 वक्त का खाना खा रहे हैं। इन तमाम वजूहात के ऊपर बात करेंगे। क्या वजह है कि पाकिस्तान एक बंद गली में आ गया? ऐसा महसूस हो रहा है कि किस वजह से हम यहाँ तक पहुँचे, क्या बैकग्राउंड पे हुआ, जाने वालों ने क्या किया, आने वालों ने क्या किया। इस वक्त किसी को किसी की फ़िक्र नहीं है, किसी को आवाम की फ़िक्र नहीं है। माजरत के साथ हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप ने रियासत को अपनी सियासत पे कुर्बान कर दिया। अपनी सियासत बचाने के लिए इस रियासत को, रियासत के लोगों को कुर्बानी का बकरा बना दिया। आज ये वक्त हो गया कि हमारे पास अपने रिजर्व्स ख़त्म हो गए। आज हम इस हाल में पहुंच गए, हमारे स्टेट बैंक के पास एलसीज क्लियर करने के पैसे नहीं हैं। तकरीबन 7-8 हज़ार कंटेनर्स हमारी पोर्ट पे खड़े हुए हैं, जिसमें फूड आइटम्स बड़ी तादाद में, क्योंकि हम एक इंपोर्ट बेस्ड इकॉनमी हैं। बहुत सारी चीज़ें, इवन खाने पीने की चीज़ें भी हम बाहर से मंगवाते हैं, और वो कंटेनर क्लियर नहीं हो रहे, जिसकी वजह से फूड क्राइसिस इस वक्त जो आ चुका है और जो आने वाला है। आगे रमज़ान आने वाला है, तो ये नज़र आ रहा है कि आने वाले दिनों में बहुत ज़्यादा इन्फ्लेशन होगी। जो अभी तकरीबन 35 से 40% है, हो सकते हैं आने वाले महीने में ये डबल हो जाए, क्योंकि जिस तरह चीज़ें शॉर्ट हो रही हैं। मेडिसिन का रॉ मटेरियल है वो शॉर्ट हो रहा है, चाय का सामान शॉर्ट हो रहा है, बच्चों का दूध, इन्फेंट मिल्क जो है वो शॉर्ट हो रहा है, क्योंकि वो इंपोर्ट नहीं हो रहा। वो इंपोर्ट होता था, इस वक्त इंपोर्ट बिल्कुल बंद है। और बंद होने की वजह ये है कि हमारे पास, हमारे स्टेट बैंक के पास पैसे नहीं हैं। जो भी हमारे पास पैसे हैं राइट नाउ, एज़ पर टुडे अगर मैं बात करूँ, $3.08 बिलियन के हमारे पास रिजर्व्स हैं। जो भी हमारे पड़ोसी मुल्क, हमारे दोस्त मुल्क के रखवाए हुए हमारे पैसे नहीं हैं, उन पर हमारा कोई हक नहीं है। आखिर ये सब चीज़ें क्या होंगी? IMF के पास हम कब तक जाते रहेंगे? कब तक IMF की खुशामदें करते रहेंगे? कब तक उनकी शराइत मानते रहेंगे? इससे पहले जो वो कंडीशंस लगाते थे IMF वाले, रिफॉर्म्स की बातें करते थे, टैक्स कलेक्शन की बातें करते थे, लेकिन इस मरतबा उन्होंने इतनी हार्ड कंडीशंस इम्पोज की हैं जो अल्टीमेटली हमारे जो ऑफिशियल हैं, जो हमारी गवर्नमेंट है, उनको मानना पड़ रही हैं। उसके ऊपर हम बात करेंगे। IMF से हम कब निकलेंगे? कैन पाकिस्तान लिव विदाउट IMF और नॉट? और कब तक कोई इसका वे आउट है, नहीं है? कुछ अरसे बाद फिर हम IMF के सामने जाके खड़ा होंगे। इस वक्त फी वक्त जो बात हो रही है, हर शख्स जो है वो यही बात कर रहा है कि खुदा न खास्ता हम डिफ़ॉल्ट तो नहीं होने जा रहे, ये डिफ़ॉल्ट हो चुके हैं। इसके ऊपर बात करेंगे। पैनलिस्ट हमने जो आज बुलाए हैं, ज़बरदस्त पैनलिस्ट हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं, बिजनेसमैन हैं, इकॉनमी में बड़ा एक्सपीरियंस रखते हैं, मुख्तलिफ़ किताबों के राइटर हैं, पहले भी आ चुके हैं मेरे प्रोग्राम में। मिस्टर फजल करीम दादा भाई, फजल भाई आपको वेलकम करते हैं। एक और हमारे दरमियान इस वक्त यंग एनालिस्ट हैं, बिजनेसमैन हैं, ज़बरदस्त तज्जिया करते हैं, पहले भी आ चुके हैं, वेल स्पोकन पर्सनैलिटी हैं, मिस्टर आमिर सज्जाद सर, आपको वेलकम करते हैं। इसके अलावा एक और ख़ातून हमारे दरमियान मौजूद हैं जो सोशल वर्कर हैं, इकनॉमिक्स पे बड़ी अप्रोच रखती हैं, वेल रिप्यूटेड फैमिली से उनका ताल्लुक है, हाईली क्वालिफाइड हैं, मिस तारा उजरा दाऊद, वेलकम टू माय शो। फजल भाई, लेट मी आस्क यू वंस अगेन। मैंने कहा कि IMF जो इस वक्त कंडीशन लगा रहे हैं, हम उसकी बातें कर लेते हैं, पहले उसके ऊपर बात कर लेते हैं कि इस वक्त जो कंडीशंस लगा रहे हैं, तो हमारे लिए कितना ज़रूरी है वो कंडीशन फुलफ़िल करना। और सर, वो तो आगे ना जाने क्या क्या कंडीशंस लगाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले राजा साहब आपका शुक्रिया, आपने इतने इम्पोर्टेंट टॉपिक पे मुझे मदऊ किया कि मैं कुछ अपनी राय शेयर कर सकूं। सबसे पहले जो आपका सवाल था कि IMF कितना ज़रूरी है, IMF इस वक्त पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की लाइफ लाइन है। हमें IMF का ये लोन और ये 9th रिव्यू को हमने पास करवाना ही है। हमारे जो रिज़र्व इस वक्त हैं, हमारे पास और कोई चारा नहीं है कि हम IMF के ये प्रोग्राम के अंदर दोबारा आएँ। गोया कि ये सिर्फ 1.18 बिलियन का ही है, लेकिन IMF का जब आप प्रोग्राम में आ जाते हैं तो जो दूसरी लैंडिंग एजेंसीज़ होती हैं या जो दूसरे इदारे हैं, एशियन डेवलपमेंट बैंक हुआ, वर्ल्ड बैंक हुआ, ये सारे भी, और जो हमारे दोस्त ममालिक हैं, वो सारे भी फिर हमारी मदद को आ जाते हैं। ये एक किस्म का मॉनिटर है। जब ये अपना फ़ंड रिलीज़ कर देता है तो बाकी सारे भी कंफर्टेबली उस कंट्री को फिर फ़ंड दे देते हैं। तो आपके पहले सवाल का तो जवाब ये
کہ IMF کو جانا ہمارے لیے اس وقت بےحد ضروری ہے, ہمارے پاس اور کوئی ہر آپشن دور نہیں میں ہے. یہ ضروری رہا ہے. جی, وہ ایک دوسری بات آتی ہے, وہ ہماری پولیٹیکل مس مینجمنٹ کی وجہ سے کہ ہم نے اس کو مینیج ہی ہم نہیں صحیح سے کر سکتے. آپ کو یاد ہوگا پچھلے سال جب ہم جنوری میں بیٹھے تھے تو ہمارے ریزروز تھے 18 بلین. کیا ہوا صاحب کہ ہم اس وقت جو ہیں وہ 3 بلین پہ آ گئے, اور ٹوٹل ملا کر ہمارے 8 بلین ہے کمرشل بینکوں کا بھی اگر آپ لے لیں لونز. تو اس کی وجہ ہماری پولیٹیکل جو ڈیسیشن میکنگ ہے وہ ہر دور میں غلط رہی ہے. اب میں آپ کو ایک اس کی چھوٹی سی مثال دے دیتا ہوں. جیسے لاسٹ 7th 8th ریویو جب ہو رہا تھا تو آپ نے پیٹرولیم لیوی کا طے کیا تھا کہ آپ لگائیں گے جون تک 30 روپے کر کے. آپ کو مارچ میں آپ کی جب حکومت جا رہی تھی عمران خان صاحب کی, تو ان نے پیٹرولیم لیوی لگانا تو چھوڑیں 10 روپے اور سستا کر دیا پیٹرول, یعنی کہ سبسیڈائز کر دیا اتنی پریکیریس پوزیشن کے اندر. پھر جب یہ حکومت آئی تو ڈار صاحب نے, جب یہ حکومت آئی تو اس حکومت نے جو ہے اس ڈیسیشن کو کنٹینیو کیا 2 مہینے تک, لہٰذا اوور ہیٹ ہو گئی اکانومی, ہمارے سارے پیسے ادھر کھپ گئے. پھر جب ایک پالیسی پلان پہ ہم لائے اس کو دوبارہ ایک کوئی عملی جامہ پہنا رہے تھے تو چینج ہوا. پھر ڈار صاحب آئے, ڈار صاحب کی پالیسی جو تھی وہ 7th 8th ریویو کے ٹوٹلی اگینسٹ تھی, یعنی کہ فری فلوٹ کا بولا گیا تھا تو ان نے ڈالر کو کنٹرول کی بات کی. وہاں پہ 7th 8th ریویو میں آپ کو یاد ہوگا اسٹیٹ بینک کی اٹانومی جو ہے اس کی بات ہو رہی تھی, یہ اسٹیٹ بینک کو دوبارہ کنٹرول کی بات آ رہی تھی. تو کافی سارے جو باتیں تھیں وہ اگینسٹ جا رہی تھی, جس کی وجہ سے ہم IMF کے پروگرام کے اندر جو ہے نہیں آ پا رہے تھے اور ڈیلے ہو رہا تھا. اور آپ کو یاد ہے ایک دفعہ ہمارے فائنانس منسٹر صاحب نے یہاں تک بھی کہہ دیا آئی ڈونٹ کیئر اگر IMF نہیں آتا. تو دیکھیں نا, یہ ساری جذباتی سٹیٹمنٹ دے کر ہم ڈیلے کر کر کے آج اس پوائنٹ پہ آ گئے کہ وہ جو ہم سے کہہ رہے ہیں ہمیں ماننا پڑ رہا ہے. اب وہ جو باتیں کہہ رہے ہیں اگر آپ کہتے ہیں تو میں وہ بھی ساری ایکسپلین کرتا چلتا ہوں آپ کو. انہوں نے کہا کہ جو ہمارے 17 گریڈ سے ابو آفیسرز ہیں ان کے ایسٹ ڈکلیئر کیے جائیں. جی, ناٹ اونلی دیٹ, ابھی دیکھیں اس وقت IMF کے جو ٹیم آئی ہوئی ہے اس نے کل جو کنکلوڈ کی ہے وہ ہماری ٹیکنیکل لیول کی ٹاک کمپلیٹ ہوئی ہے. انہوں نے 9 کالمز بنائے ہیں جو کہ وہ ہمارے ہولڈنگ پالیسی جو ہے پالیسی میکنگ جو ہے لیول اس کو نیکسٹ ویک میں پریزنٹ کر رہے ہیں, اور اس کو انہوں نے نام دیا ہے میمورینڈم آف فائنینشیل اینڈ اکنامک پالیسی. اچھا, اب اس کے اندر انہوں نے سب سے پہلے تو پاکستان کو چیک کیا کہ جو GDP پاکستان بتا رہا تھا انہوں نے کہا ریئلسٹکلی بناؤ, تو وہ ریئلسٹکلی اب پاکستان نے دیا ان کو GDP گروتھ 1.5 to 2%, انفلیشن 29% کا ہے, اور جبکہ IMF کہہ رہے 30% ہے. اب وہ کیا کہہ رہا ہے, اب IMF کی چند شرطیں جو یہ ٹیبل کر رہا ہے نیکسٹ ویک کے اندر وہ یہ ہے کہ 7,470 بلین کا جو ہمارا ٹیکس تھا اس کو کہتا ہے بڑھائیں, یعنی کہ جب ٹیکس بڑھے گا ریونیو ٹارگٹ FBR کا تو مہنگائی آئے گی. پیٹرولیم کے اوپر وہ کہتا ہے کہ آپ نے 50 روپے پیٹرولیم لیوی تھا اس کو بڑھا کر میکسیمم رینج تھی 70 سے 80% پہ لیجیے, یا GST لگائیں. GST میں حکومت اس لیے کمفرٹیبل نہیں ہے کیونکہ GST ڈویزیبل پول میں جو ہے NFC کے تحت صوبوں کو مل جاتا ہے, تو یہ پیٹرولیم کی ایک قیمت بڑھنے کی بات ہو رہی ہے. اسی طریقے سے وہ بجلی کے نرخ 7 روپے کی بات تھی, اب وہ کہہ رہے ہیں 11 11.5 سے 12% پہ آ جائیں. دوسرا وہ کہہ رہے ہیں سبسڈی جو 675 بلین کی تھی اس کو کم کریں 335 بلین پہ آئیں. اسی کے ساتھ ساتھ سول سرونٹ کا جو آپ کہہ رہے ہیں ان کے سارے جو ہے ڈکلیریشن کریں ایسٹ کی گریڈ 17 سے 22 تک کی. پھر بینکوں نے جو پروفٹ کمایا ہے اس کے اوپر وہ فلڈ ڈیولپمنٹ چارجز لگا رہے ہیں, جس کو وہ کہہ رہے ہیں 1 سے 3% جو ہے بینک کے پروفٹ پہ لگائیں. اسی طریقے سے شوگر بیوریجز کو 13% پہ 17% پہ لے جا رہے ہیں, سگریٹ کو بڑھانے کی بات کر رہے ہیں. تو اوور آل جو ان کی کنڈیشن ہے اس سے تو ایک اکنامی میں سونامی آئے گا اور بہت چیزیں مہنگی سے مہنگی ہوتی جائیں گی جو ان کی شرائطیں, بٹ ہمیں کرنا پڑے گا کیونکہ ہمارے پاس اور کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ فضل بھائی, آپ نے بڑا ڈیٹیل میں بتایا. عامر سجاد صاحب میں آپ سے پوچھتا ہوں اسی بات کو ہم لے کے آگے چلتے ہیں. جیسے کہ انہوں نے کہا اس وقت وہ کہہ رہے ہیں کہ جو 7,300 ارب کے بارے میں انہوں نے کہا تھا, اس وقت انہوں نے کہا کہ 9,600 ارب کی ہمیں کلیکشن چاہیے آنے والے بجٹ میں, مینس کے فردر ٹیکسز لگیں گے, جیسا کہ میں نے کہا عوام پہ ہی بوجھ پڑے گا. وہ تو سر عوام کب تک بوجھ اٹھائے گی؟ یہ اس میں دیکھیں جو سب سے امپورٹنٹ کچھ چیزیں ہیں, یہ انفارچونیٹ ہے پاکستان کے لیے کہ جب سے پاکستان بنا ہے اس کا سارا جو بوجھ ہے وہ عوام پہ ہی ڈالا گیا, اور عوام کو ہی اٹھانا پڑے گا اور آگے بھی اٹھانا پڑے گا. اور یہ چیز میں نے ایک پروگرام آپ کے ساتھ پہلے بھی ہوا تھا, یہ چیز اتنی آسانی سے ختم ہونے والی نہیں ہے. بیسیکلی آپ کا جو فسکل ڈیفیسٹ ہے اس کا جو پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ آپ کی آمدن جو ہے وہ کم ہے اور آپ کے جو خرچے ہیں وہ زیادہ ہیں.
تو آپ اگر اسے کبھی پورے کر ہی نہیں پائیں گے تو آپ دیکھیں نا کہ جو آپ کے جو لوگ جو پرسنل بزنسز کرتے ہیں, جو بزنس کمیونٹی ہے, ان کے بزنس کبھی لاس میں کیوں نہیں جاتے؟ تو ملک بھی تو ایسے ہی چلاتے ہیں نا, کہ آپ اگر ملک کو اس طریقے سے چلاتے ہی رہیں گے, لون لیتے ہی رہیں گے, اور کون سا ایسا بزنس ہے آپ مجھے بتائیں جو لون لیتے ہی جاتا ہے اور اس کے لون کبھی ختم ہی نہیں ہوتے؟ اور بزنس کوئی بزنس مین چلاتا ہے تو وہ پروفٹ میں چلاتا ہے, اور سیدھی سی بات ہے اس کے لیے وہ محنت کرتا ہے. یہاں پہ ایک تو نیت کا فقدان ہے بہت بڑا جو نظر نہیں آ رہا, اور ایک ٹیم ورک کا بھی فقدان ہے. اگر پاکستان جب سے بنا ہے ٹل ڈیٹ میں یہ دیکھتا ہوں کہ کوئی ایسی لیڈرشپ اکراس سو مینی ایئرس, کتنے لوگ آئے, بہت اچھے لوگ بھی آئے, لیکن ایک ٹیم ورک منظم وہ ڈیولپ نہیں ہو سکا جس کو آگے ایک فریم ورک کی شکل میں اس کو لے کے آیا جائے اور اس کو آگے جو ہے وہ ٹرانسفر کیا جائے. سب 75 سال ہو گئے ہیں. 75 سال. اس کے اندر تھوڑی سی کچھ چیزیں ہیں جو فیکٹس اینڈ فگرز ہیں جو میں آپ لوگوں سے شیئر کرنا چاہوں گا. اس وقت جو ہمارا جو کرنٹ فارن ریزرو ہے وہ ہو گیا 3.25 بلین, اور اس کے ساتھ جو کرنٹ ڈیپٹ ہے ایز آف جنوری 2023 پبلک ڈیٹ آف پاکستان از اراؤنڈ PKR 62.46 ٹریلین which is USD $274 billion, which is nearly 97% of gross domestic product, GDP of Pakistan. آج پیٹرول کی جو پرائس ہے وہ ہے 249.80, ڈیزل کی جو پرائس ہے وہ ہے 262.80. اور جیسے فضل بھائی نے بہت اچھا اس کے اندر جو ہے وہ بتائیں چیزیں آپ کو, جیسے پیٹرول کے اوپر جو IMF جو باتیں کر رہا ہے, مہنگائی کی جو شرح ہے اس نے 38 سال کا جو ریکارڈ ہے وہ توڑ دیا ہے, اور آپ کا جو صرف جنوری میں مہنگائی کی شرح ہے وہ 27.8 ہے. تو آپ کا جو غریب جو لوگ ہیں, جو پاکستان کی عوام ہے, ایون کے جو بزنس مین ہیں, وہ تو پس گئی. آپ کا جو انڈیا کا جو اس وقت کیا کہتے ہیں جو فارن ریزرو ہے دیٹ از 600 بلین, مور دین 600 بلین, 660 بلین. پاکستان کا کہاں چلا گیا؟ ایسا کیوں ہوا پاکستان کے ساتھ؟ یہ سوال ہے, ایک بہت بڑا سوال ہے جو ہم سب کے سامنے ہے کہ دونوں ملک ایک ساتھ آزاد ہوئے, اور ان کے کیونکہ ملک دیکھیں انڈیا ہم سے ایریا وائز اگر دیکھا جائے تو 10 گنا بڑا ہے, پاپولیشن وائز دیکھا جائے تو 6 گنا بڑا ہے. تو اگر ہم کیا اس کے ساتھ بھی نہیں چل سکے, ایک چھوٹا ملک بھی ہم کنٹرول نہیں کر سکے؟ اور اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ پاکستان کے دسمبر تک جو قرضے انہوں نے ادا کرنے وہ ہیں 9 ارب ڈالر, اور IMF کا جو ہے فضل بھائی نے اس میں کافی چیزیں ایڈ کر دیں. تھوڑی سی میں براڈ اسپیکٹرم میں ان کی جو ڈیمانڈز ہیں اس کو تھوڑا سا بتانا چاہوں گا. اس کے صرف 3 پوائنٹس ہیں. سب سے پہلے تو انہوں نے کہا کہ جی آپ کی جو کرنسی ہے اس کو اس کی جو ویلیو ہے مارکیٹ ویلیو سے آپ اچیو کرنے دیں, تو اس پہ کیپ نہ لگائیں, اس کو کہیں روکیں نہیں. اس کے ساتھ انہوں نے پھر کہا کہ جو گیس, الیکٹریسٹی, پیٹرول, ڈیزل کی جو پرائسز ہیں اس کو بھی مارکیٹ ویلیو پہ آپ آنے دیں. اور اس کے ساتھ پھر جو فضل بھائی نے اس میں جیسے آپ کو گائیڈ کیا اور بتایا سب کو کہ اس پہ وہ بات کر رہے ہیں سیل ٹیکس لگانے کی پیٹرول پہ اور ڈیزل پہ, اور جو پیٹرولیم لیوی ہے اس کی بھی بات چل رہی ہے. اور آپ کا جو اس وقت ٹیکس کا جو شارٹ فال ہے وہ 500 سے لے کے 600 ارب روپے ہے. تو بات یہ, آپ مجھے ایک چیز بتائیں کہ آپ کے گھر میں ایک کسی کے بھی گھر میں اگر اتنا بڑا ایک آپ کی آمدنی ہو 1 لاکھ روپے, ٹھیک ہے, آپ کے خرچے ہوں 3 لاکھ روپے, ایک بات ہے, 2 لاکھ روپے آپ کو کون لون دے گا, کب تک دے گا, اور اس کے اوپر جو انٹرسٹ ریٹ ہوگا وہ کہاں چلا جائے گا؟ اس کے اندر میرا جو ایک سجیشن ہے, اس کا جو ایک سلوشن میں یہاں پہ بتانا چاہتا ہوں کہ پاکستانی عوام کے لیے وہ یہ ہے کہ دیکھیں آپ لوگ ہی سب کچھ کر سکتے ہیں اگر کرنا چاہیں, آپ کی کوئی مدد کرنے نہیں آئے گا, یہ سسٹم ایسے ہی چلتا رہے گا اور ڈالر بڑھتا رہے گا, مہنگائی کی شرح بڑھتی رہے گی. جیسے فضل بھائی نے ابھی کہا کہ ایک سونامی آنے والا ہے, تو یہ عامر بھائی آپ سے دوبارہ بات کرتا ہوں. وی ہیو another guest, Miss Tara Usra Daud. You are a business woman as well, and you are also CEO Ladies Fund. So would you please tell us about Ladies Fund? Ladies Fund stands for Women and Economic Power. ہم نیشنل اوارڈز فار ویمن 14th لیڈیز فن ویمنز اوارڈز will be March 4th at Sindh Governor House, with the Sindh Governor as chief guest and the State Bank Governor as guest of honor.
and represents women in the economy, loans for women, so forth. And Ladies Fund Energy is a 50 megawatt solar plant to be run by women, which is greatly affected by today's important topic of IMF and what's happening with the country rating and the economy right now. Right now, do you focus on trying to make women entrepreneur? Women entrepreneurs, as well as giving awards to women who are leaders in their own fields. But we train 12,000 women entrepreneurs and youth. Okay, let me ask you about the IMF. I'm talking about my rest of two guests, IMF. So what do you think, how long we will go with IMF? I think we have no choice. No choice. I feel it's so dangerous, as Fazal Bhai and Amar Bhai have already said now, that Pakistan is not an isolated part of the world. We're part of a global economy, and it's a milestone. If you remember when we had the fuel tax for airlines, and then KLM house shut that had been around since 1912, and the hub that was Karachi went to Abu Dhabi, Dubai, and now Abu Dhabi as well. And we've lost it. So similarly, what's happening with these letters of credit, it's not just this moment. When you speak to, for example, the Germans have changed the law that now they're not going to issue letters of credit. So to get them to reissue them is going to be a big tamasha. So what we're losing at this moment in time is going to be hard to regain. And so what's happening with IMF is for $3 billion in reserves, it's something we need to resolve. And if anyone read Asad Umar's tweet today, 3 as I'm billion sure, is not ours. Yes. And Asad Umar tweeted today that USD 592 million has been reduced in our reserve. So we have a situation now where how are we going to solve the economy, and how are we going to handle the reputation of Pakistan globally? People are losing faith in Pakistan as a place to invest in. And our own leaders, many of them running factories, are leaving. Okay, Tara, let me talk to you. ملتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. ویلکم بیک. بریک پہ جانے سے پہلے ہم اپنے مہمانوں سے بات کر رہے تھے کین پاکستان لیو وداؤٹ IMF اور ناٹ. ہمارے تمام مہمانوں نے اپنے اپنے خیالات کا اظہار کیا. فضل بھائی, میں آپ سے دوبارہ پوچھنا چاہوں گا, ہم IMF کے پاس کب سے جا رہے ہیں؟ 1958 سے میرا خیال ہے ہم جا رہے ہیں, اور کب تک جاتے رہیں گے یہ ایک ڈفرینٹ کویشچن ہے. لیکن کیا وجہ ہے ہم نے ان کو لاسٹ ٹائم صحیح ہینڈل نہیں کیا, ان کے ٹارگیٹس پورے نہیں کیے, ان کی کنڈیشن فلفل نہیں کی, کیا وجہ ہے سر؟ ذرا یہ بتائیے. ساری وجوہات ہیں. سب سے پہلے ہم نے IMF کو ہینڈل ہی پراپر نہیں کیا. آپ کو یاد ہوگا جب PTI کی گورنمنٹ تھی, نومبر میں جب ہم یہاں بیٹھے ہوئے تھے, 6-7 ریویو کی بات چل رہی تھی, تو گورنمنٹ نے ایک ٹیکنیکل ٹیم بھیجی تھی یہاں سے سیکرٹری لیول کی. وہ فیل ہو گئی, پھر ترین صاحب گئے تھے, پھر وہ بحال ہوا تو ہالیڈیز آ گئی, تو اس کا بھی 3 مہینے کا ہمیں نقصان ہوا. اسی طریقے سے ابھی بھی ہماری جو پالیسیز چل رہی تھیں وہ IMF کے آلریڈی ایگریڈ ٹرمز کے اگینسٹ چل رہی تھی, تو ہم IMF کو ہینڈل پراپر نہیں کرتے, اور پھر انہیں کی وہ ساری باتیں جب ہم ایک کارنر میں آ جاتے ہیں تو ہمیں ان کی ایکسیپٹ کرنی پڑتی ہیں, اور پھر مزید آپ ڈیٹوریٹ ہو جاتے ہیں تو اور ہارش کنڈیشنز لگتی جاتی ہیں. جیسے ابھی ہم نے 300 یونٹ والے بجلی والوں کو کوئی بل کا نہیں کہا تھا, انہوں نے کہا ان کو بھی ایڈ کریں, تو اب وہ عوام جو غریب لوگ ہیں جن کے 200 یونٹ ہی خالی بجلی کے بنتے تھے وہ بھی اس میں شامل ہوں گے. اب میں آپ کو بتاؤں, یہ ایک پرسیپشن کی بات ہے پاکستان کے. ہماری جو سیاسی جماعتیں ہیں نا, یہ ایک مت ہے. وہ ہر 5 سال بعد چلے جاتے ہیں دوست ممالک کے پاس بال لے کر کے, ہمارے پاس پیسے ختم ہو گئے ہمیں دے دیں. وہ پیسے مانگنے کے لیے چلے جاتے ہیں, لیکن اس کو اینٹیسپیٹ کر کے ڈیٹ ریسٹرکچرنگ نہیں کرتے. پوری دنیا میں لوگ قرضے لیتے ہیں, IMF ہر جگہ دیتی ہے قرضے. کوئی یہ نہیں ہے کہ IMF کوئی اچھوت ہے کہ لوگوں کو نہیں جاتا ہے, پیسے کی ضرورت ہوتی ہے چلے جاتے ہیں, کوئی بری بات نہیں ہوتی, لیکن آپ ڈیٹ ریسٹرکچر کریں. اب میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. ہمارا اس وقت جو لون ہے وہ 135 بلین ہم نے ہے اس وقت ڈالرز. ہم نے $73 بلین 3 سال میں بھرنا ہے. راجہ صاحب آپ مجھے بتائیں, $73 بلین آپ کیسے 3 سال میں بھریں گے؟ لوگ ریسٹرکچرنگ پہ جاتے ہیں, اور ریسٹرکچرنگ کو ہم اس لیے اچھوت سمجھتے ہیں. ہم کہتے ہیں اگر ہم ریسٹرکچرنگ پہ جائیں گے تو ہمارا اکنامک پالیسی کا ڈیفالٹ نظر آئے گا, فیلئر نظر آئے گا, تو ہم اس کی ریسٹرکچرنگ کو نہیں جاتے. ریسٹرکچرنگ آپ دیکھیں کن کن ممالک نے کی ہے. گریس نے کی 2012 میں IMF کے ساتھ, یوکرین نے 2015 میں, ارجنٹینا نے 2020 میں ریسٹرکچرنگ کی ہے. کیا ہوتا ہے ریسٹرکچرنگ سے؟ آپ ایریئرز میں چلے جاتے ہیں, یا شارٹ ٹرم آپ ایک قسم کا ڈیفالٹ کہہ لیتے ہیں, لیکن IMF اس کو اسٹرکچر کرتا ہے ایریئرز میں, ان کی پروویژن انہوں نے ان کنٹریوں کو کیا ہے. اب ہم کیا کرتے ہیں,
अच्छा, ये जो है रिस्ट्रक्चरिंग आपको प्लान करनी पड़ती है. जब आपके पास $18 बिलियन पड़े थे रिजर्व में, आप प्लान करते हैं. अब जैसे 73 बिलियन आपको पता है आपने भरना है, आप प्लान करके उसको करें ना कि किस तरह आप रिस्ट्रक्चरिंग के लिए जाएंगे, ताकि आपके पास एक फिजिकल स्पेस जनरेट हो जाए. जब आपके पास स्पेस जनरेट हो जाएगी फिर आप उनको पे कर सकते हैं. अब आप क्या करते हैं कि आप इंटरनेशनल, आप अपने लोन्स को भी पूरा कर रहे हैं. नतीजा क्या हुआ, आपका सुकूक तो अभी तक 60% पे 40% उसकी रकम गिर गई है जो आपने बॉन्ड दिए. आपने इंटरनेशनल कमिटमेंट तो पूरी कर दी, लेकिन यहाँ पे आपकी एलसीज नहीं खुल रही, वहां पे आपकी क्रेडिट रेटिंग भी डाउन हो गई है. इन स्पाइट ऑफ पेइंग टू योर इंटरनेशनल डोनर, अभी तक पाकिस्तान का सॉवरेन डेट डिफॉल्ट नहीं हुआ है इंटरनेशनली, लेकिन इन स्पाइट ऑफ दैट आपकी यहाँ पे प्रॉब्लम आ गई, आप यहाँ पे डिफॉल्ट कर गए, आपकी एलसीआर नहीं खुल रही, लोकल डिफॉल्ट हो गया आपका, आपकी क्रेडिट रेटिंग नीचे चली गई है, मूडीज की क्रेडिट रेटिंग आपकी नीचे चली गई है. सिमिलरली जो आपके इंटरनेशनल बॉन्ड्स थे जो ₹100 के थे वो अब ₹60 पे कोई लेने को तैयार नहीं है. तो आपको इम्पैक्ट तो वही आया है. तो हमें अब अपना माइंड सेट को चेंज करना पड़ेगा, पॉलिटिकली भी, या जो भी लीडर्स बैठे हैं. वी मस्ट गो फॉर रिस्ट्रक्चरिंग बिकॉज पाकिस्तान कैन नॉट पे दिस इन द वे वी आर पेइंग. हम लोन ले रहे हैं, लोन दे रहे हैं, लोन ले रहे हैं, लोन दे रहे हैं. इस तरह तो आप कभी भी नहीं चल सकेंगे ना. तो आपको रिस्ट्रक्चरिंग पे करना होगा, द सूनर द बेटर. ओके आमिर भाई, जैसा कि फजल भाई ने कहा कि हमने रीस्ट्रक्चरिंग की तरफ हम नहीं गए, कभी हमने उनसे नहीं कहा, उसकी बहुत सारी रीजंस हैं. अब जो कुछ भी नज़र आ रहा है ऐसा लग रहा है कि हम ऑक्टोपस की तरह IMF ने हमें पकड़ लिया है. कोई रास्ता, कोई वे आउट नज़र नहीं आ रहा उनसे बचने का, निकलने का. अगर 1.18 बिलियन लेट्स सपोज आ भी जाएं या आ जाएंगे तो क्या हो जाएगा सर? तरक्की आ जाएगी, खुशहाली आ जाएगी, आवाम खुशहाल हो जाएंगे? इससे कुछ भी नहीं होगा. इससे सिर्फ ये होगा कि एक तो देखें, IMF जो आपसे डिमांड भी कर रहा है ना, वो चीज़ों को एक सिस्टमेटिक करने की बातें कर रहा है आपसे, और उसके अंदर उनकी ज़्यादा चीज़ें जो हैं वो अगर वैसे देखा जाए तो गलत भी नहीं है. वो करने से पाकिस्तान का भला ही होगा, कोई हर्ज नहीं है. ये इट इज़ ऑल्सो पार्ट ऑफ रीस्ट्रक्चरिंग कि कम अज़ कम कोई आके हमें ये जो लोन दे रहा है या जिसने दिया हुआ है वो एक चीज़ सिखा रहा है, बता रहा है कि करना क्या चाहिए, कैसे करना चाहिए, तो आप आगे बढ़ेंगे. पाकिस्तान खुद क्यों नहीं कर सकता? हमारे पाकिस्तान में किस चीज़ की कमी है? मतलब किसी भी चीज़ की कमी नहीं है, लेकिन हम क्यों इस तरीके से पाकिस्तान को लेके चलते हैं? इसके अंदर जो अब इम्पॉर्टेंट चीज़ है, जैसे फजल भाई ने बात की रीस्ट्रक्चरिंग की, तो उसमें मैं बिल्कुल इनकी सारी बातों को सेकंड भी करता हूँ, और उसमें यही वे आउट है आगे पाकिस्तान के लिए. यू हैव टू रीस्ट्रक्चर, और आप देखें कि आपकी चीज़ें क्या हैं, कैसे पे करेंगे, और बेशक आगे उसको ले जाएं डाउन द लाइन. इसमें देखें सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या है कि लोगों को ना, एक मैं जो खुद उनको जो एक मैसेज देना चाहता हूँ कि उनको रीस्ट्रक्चरिंग के अंदर एक और चीज़ भी लोग ये करें कि भाई आप लोग ना इंडस्ट्रियलाइजेशन के ऊपर जाएं, छोटी छोटी इंडस्ट्रीज़ के ऊपर आप लोग सोचना शुरू करें. और आप लोगों को पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा सोल्यूशन है, वो ये है कि मिनी चाइना आपको बनना पड़ेगा. चाइना जिस तरीके से गुर्बत से निकला, पाकिस्तान के अलावा और कोई अपॉर्चुनिटी है नहीं. और यहाँ पे अनफॉर्चुनेट ये है कि पाकिस्तान में एक मेंटेलिटी पाई जाती है, और वो मेंटेलिटी ये है कि आपको जो भी चीज़ बाहर से मिलती है आप उसे बनाने की कोशिश नहीं करते, आप उसे इंपोर्ट कर लेते हैं, और आप उसकी तहकीक में नहीं जाते. तो यहाँ पे मिसिंग क्या चीज़ है कि रिसर्च आपकी मिस है. यहाँ पे रिसर्च पे कोई काम ही नहीं है पाकिस्तान में. आप जब रिसर्च पे काम करेंगे तो आपकी इंडस्ट्रियलाइजेशन बहुत ज़्यादा आगे बढ़ेगी. चीज़ को समझें तो चीज़ बनती कैसी है. मोटर अभी आगे दौर आ रहा है उसका, क्या कहते हैं, ग्रीन एनर्जी का, इलेक्ट्रिक कार्स का, इलेक्ट्रिक बाइक्स का. ऐसा क्या है कि पाकिस्तान में, मैं गाड़ी की बात नहीं कर रहा, इलेक्ट्रिक बाइक पाकिस्तान में क्यों नहीं बन सकती? बिल्कुल बन सकती है, लेकिन इस पर कोई इनिशिएटिव क्यों नहीं लेता? हमारी ये क्या मेंटेलिटी है, बाहर से मंगवा लो, पार्ट्स हैं वो भी बाहर से. ये मेंटेलिटी जब तक टूटेगी नहीं, और आपको मिनी चाइना बन के सारी दुनिया के लिए पाकिस्तान को उभरना पड़ेगा कि यहाँ से आप सामान बनाएं, बाहर बेचें, और इसी तरीके से पाकिस्तान आगे निकल सकता है. क्योंकि आपके जब ज़्यादा चीज़ें सामान बाहर जाएगा, ज़्यादा पैसे पाकिस्तान में आएंगे, तो पाकिस्तान खुशहाल होगा. IMF है, मैं कहता हूँ कि PIMF क्यों नहीं है, पाकिस्तान इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड क्यों नहीं है पाकिस्तान के अंदर, कि पाकिस्तान दुनिया को क्यों नहीं लोन देता, या कम अज़ कम पाकिस्तान ऐसी जगह क्यों नहीं पहुंचता कि जो हमारी एशियन कंट्रीज़ हैं कुछ ऐसी जो पाकिस्तान से भी नीचे हैं, उनको क्यों नहीं लोन देता पाकिस्तान. तो पाकिस्तान को अपनी जो है थिंकिंग चेंज करने की ज़रूरत है. ऐसी ही देखें लीडरशिप, जब से पाकिस्तान बना है बहुत से लीडर्स आए गए, लेकिन पाकिस्तान का तो हाल बदतर से बदतर ही होता जा रहा है. इसका क्या मतलब है कि पाकिस्तान को क्या, एक क्वेश्चन है कि क्या जानबूझ के इस जगह रखा जाता है
क्यों रखा जाता है पाकिस्तान को, क्या गलती है पाकिस्तान की, ऐसा क्या किया पाकिस्तान ने? तो ये बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो लोगों को खुद सोचने चाहिए, और लोगों को अब किसी की तरफ मेरे ख्याल में देखना नहीं चाहिए, खुद मुख्तार हो जाएं लोग और अपनी जो है अपना वो जो है कमान वो उठाएं, इंडस्ट्रियलाइजेशन के ऊपर जाएं, अपनी चीज़ें क्रिएट करें, अपने आप को खुद मुख्तार करें। वो खुद मुख्तार होंगे तो मुल्क खुद मुख्तार होगा, और आपकी जो हुकूमत है उसकी परफॉर्मेंस शुरू से लेके आज तक जो भी आया है, मैं तो एक अक्रॉस द बोर्ड बात करता हूँ कि उसके अंदर कोई चीज़ नज़र नहीं आती। कितने आपके गवर्नमेंट के लोग आए जितने बहुत सालों तक भी रहे, लेकिन आज पाकिस्तान अगर यहाँ पहुंचा हुआ है तो आपके सामने ही हाल है। अनफॉर्चुनेट है ना, आज जो बच्चा पैदा होता है उसके ऊपर कितना लोन होता है, आपके ख्याल में उसको आंख खोल के खुशी होती होगी? नहीं होती होगी ना। और जब तक बड़ा होता है, जब तक बड़ा हो जाएगा वो लोन कहाँ से कहाँ पहुंच जाएगा। exactly. तो ये जो चीजें हैं कि लोगों को ना ये खुद सोचने की अब जरूरत है, पाकिस्तान को आगे लेके जाएं। आप देखें कि इंडिया का जो 1 रुपया पाकिस्तान के 3 रुपए जितना हो गया, मतलब है कि बांग्लादेश देखें हमसे कहाँ निकल गया। पाकिस्तान जब बना था 1947, और एक जो डॉलर है 2 रुपए 70 पैसे का था, तो हमें क्या जो इंडिया के साथ आज 3 रुपए का हो गया है, तो हमें क्या सबने इतने सालों के अंदर पाकिस्तान के अंदर वहीं पहुंचा दिया 1947 जहां से पाकिस्तान शुरू हुआ था। तो मुझे तो यही लगता है कि हम वहीं जाके खड़े हो गए। अगर हम वहीं जाके खड़े हो गए तो हमारे साथ किया क्या है। बिल्कुल सही कह रहे हैं, एक बंद गली में आ गए। मिस्टर उजरा, वंस अगेन आई वुड लाइक टू आस्क यू, व्हाट इज द वे फॉरवर्ड, व्हाट इज द वे आउट, हाउ कैन वी लीव IMF, और कैन वी लीव और नॉट? Well, the term is international relations for a reason. We have to have relationships with these bodies. It's so easy to say leave IMF, but the consequences are far, far more dangerous than we can see at this moment. We need to find a way to work together. And as Amr Saab said earlier, we need solutions. And it is very, very important that we have a solution approach. Talking to IMF and sending signals, like Fazal Bhai said earlier, when the finance minister is saying this is not our important matter, the signal being sent is very different than we care about this, and as a nation we're going to build a solution forward. But if you talk about Pakistani people, 22 करोड़ लोग हैं, उनका क्या होगा विचारों का? वो तो इसके जिम्मेदार नहीं है। But they're the ones that will suffer, because as Amr Bhai was just saying a few minutes ago, the rupee devaluation is getting scarier. People are saying by December 300 to the US dollar, and they're saying in the next few years possibly 500. Now, if we look at this, the common person in Pakistan may have difficulty getting food. There may be a food shortage. So even though we're sitting here saying IMF, no IMF, the reality is we need to work with them and build a solution. ओके फजल, वंस अगेन मैंने जैसे कहा कि अगर 1.18 बिलियन हम इनसे ले लेते हैं और ये हमें दे देते हैं, तो उसके बाद क्या होगा सर? ये क्या कोई बहुत ज़्यादा चेंज आ जाएगा, आवाम खुशहाल हो जाएगी? देखिए राजा साहब, ये 1.18 पैसे लेके हमने मजीद लोन ही देना है या पैसे लेके आवाम के ऊपर खर्च करने हैं? देखिए 1.18 जो बिलियन आएगा ना, तो वो IMF से जैसे भी आएगा, तो जो दूसरे लैंडिंग एजेंसी है जिनसे बात हुई है, जैसे वर्ल्ड बैंक हुआ, एशियन डेवलपमेंट बैंक हुआ, UAE हुआ, सऊदीया हुआ, ये सारे ममालिक जो हैं वो अपने फंड्स को, चाइना हुआ, ये अपने फंड्स को रखवाएंगे भी, जो ऑलरेडी रखे हुए हैं उसको एक्सटेंड भी करेंगे और मज़ीद भी देंगे, मज़ीद भी देंगे। देखिए हमें अब क्या करना चाहिए, अगर आपका सवाल ये है तो, अगर आपका सवाल ये है कि हमें क्या करना चाहिए, लोन लेने के बाद हमें एक ब्रीदिंग स्पेस तो मिल जाएगी, नो डाउट, क्योंकि और भी लोग आएंगे, कंट्रियाँ जैसे मैंने नाम दिया वो सब अपना अपना चिप इन करेंगे। पाकिस्तान को 2 प्रॉन्ग स्ट्रेटजीज पे चलना है। एक, ऑस्टेरिटी ड्राइव हमारे में नहीं है, और दूसरा, हमें कौन सी इंडस्ट्रियों को फोकस करना है। अब अगर आप उसकी डिटेल चाहते हैं तो मैं आपको बता देता हूँ। अब देखिए, जैसे कि रिसेंट आपने देखा नवंबर, दिसंबर, जनवरी का महीने गुजरे, लोगों ने लेविश शादियां की हैं, एक इवेंट 1 करोड़ रुपए की है। इसको टैक्स करें, या तो सिंगल रखें, 1 डिश रखें जैसे पंजाब में होता था, 100 लोगों से ऊपर ना हो। अगर आपको बुलाना है तो इक्वलेंट उसका टैक्स भरें। अगर 1 करोड़ की इवेंट रखिए तो 1 करोड़ का टैक्स भी भरें, ऑफिशियल उसी वक्त दें, अदरवाइज फंक्शन नहीं हो सकता। ऐसे ऑस्टेरिटी हमें ड्राइव्स करनी है। इसी तरीके से अगर आप देखें, मई से अगस्त तक $350 मिलियन के सिर्फ एयर टिकट्स बने। हम सब भागें यात्रा करने, कोई UK यात्रा, कोई US यात्रा, कोई कनाडा, कोई इधर, कोई उधर। क्यों? क्योंकि हम एकदम से आज़ाद हो गए थे कोविड के बाद। ये ट्रैवल पे बैन लगना चाहिए। ओनली एंड ओनली मेडिकल रीज़न पे जाएं या स्टूडेंट्स जाएं।
मीटिंग आजकल जूम पे भी हो जाती है। आज $350 मिलियन सिर्फ टिकट पे राजा साहब रहना सहना मिलाकर 1 बिलियन से ऊपर है, और हम आज 1 बिलियन के लिए कर्ज मांग रहे हैं। इसी तरीके से हमारे को अपने डे लाइट के अंदर ऑपरेशंस को करने चाहिए। हमारा 672 बिलियन रुपीस बचता है अगर हम डे लाइट ऑपरेशन करते हैं, तकरीबन $200-250 मिलियन हम बचाते हैं। हमें ऐसे इक़दामात उठाने पड़ेंगे। फिर आपने वो इंडस्ट्रीज़ हैं आपको जो आइडेंटिफाइड हैं जो अभी एक्सपोर्ट बेस में नहीं काम कर रहे हैं, सच एज ब्लू इकोनॉमी, जिसका 8 बिलियन का टारगेट है, हमारी $300 मिलियन की हम कर रहे हैं। हमें ब्लू इकोनॉमी पे जाना है, वो एक डिफरेंट टॉपिक है, डिटेल बाद में आपसे शेयर करूंगा। मार्बल ग्रेनाइट पे हमने जाना है, आईटी एक्सपोर्ट्स पे हमने जाना है। ये अभी आपके उस धारे में नहीं है एक्सपोर्ट के, और हैं तो नेग्लिजिबल है। आपने इनको बढ़ाना है, आपने अपनी एक्सपोर्ट बेस बढ़ानी है। आपने जैसे आमिर ने कहा R&D करनी है। हमारे टेक्सटाइल वाले सबसे ज़्यादा रिबेट मांगते रहेंगे, हर दफ़ा टेक्सटाइल वालों को रिबेट ही चाहिए। वो धागा भेजने में खुश हो जाते हैं। बांग्लादेश ने हमारा ही धागा लेकर वैल्यू ऐड करके पूरी दुनिया ले ली। हमें R&D इस पे जाकर अपनी इंडस्ट्रियल पॉलिसी लानी है। 2003 के बाद हमारी कोई जामिया इंडस्ट्रियल पॉलिसी नहीं आई है। हमें अपनी इंडस्ट्रियल पॉलिसी बनानी है, हमने अपना सिम्फ सीधा करना है, और ये जो हम एक्स्ट्रा खर्चे कर रहे हैं हमने इसको रोकना है। तब जाकर आपका देखे ना, एस्तर परेज ने क्या कहा था, जो डायरेक्टर है यहाँ की, कि मैं उतरती हूँ छोटी गाड़ी में, यहाँ पे आपका एक बिजनेसमैन या आपका मिनिस्टर जो है वो लैंड क्रूजर से उतरता है। वेयर इज ऑस्टेरिटी ड्राइव? किधर है? आप पेट्रोल को भी बंद करें ना, कम करें, बड़ी गाड़ियों को बंद करें रोडों पे, छोटी गाड़ियों को फरोग दें, इलेक्ट्रिक पॉलिसीज को लाएं, इलेक्ट्रिक गाड़ियों को लाएं, सोलर पे जाएं, अपना एनर्जी मिक्स जो है आपका उसको कोयले पे लाएं। आपके पास सबसे बड़े रिजर्व्स हैं, उस पे शिफ्ट करें। ये बाकायदा एक जामे पॉलिसी बननी है, इस पर बड़ा कॉन्क्रीट स्टेप उठाना है। अब ये जो हैं जितने भी लोग हैं इस वक्त कोई स्टेप उठाने को तैयार नहीं है। ये मैं आज हम क्यों सफ़र कर रहे हैं, जो अब हम IMF से एग्री कर रहे हैं, क्योंकि ये इलेक्शन ईयर है। सारे पॉलिटिशियंस को अपना वोट देखना है, इनने सियासत को पहले चमकाना है, मुल्क को पीछे रखना है। दैट इज़ वाई वी आर सफरिंग। हमें मुल्क को अब पहले लाना है, बी वॉट एवर कॉस्ट इट मे हैव, बट वी हैव टू पुट पाकिस्तान फर्स्ट। और जो मैंने चंद बातें बताई हैं ये हमने जी, मैंने कहा ना कि सियासत रियासत को कुर्बान कर दिया जी, हमारे पॉलिटिकल लीडरशिप। आमिर भाई, जैसे कि फजल भाई ने कहा कि हमें भी कुछ इनिशिएटिव लेने की ज़रूरत है। शादी ब्याह का जिक्र किया, फॉरेन ट्रेवल्स का जिक्र किया। मैं समझता हूँ एज अ नेशन हमें सोचना पड़ेगा और एक कलेक्टिव एफर्ट्स करनी पड़ेगी इन चीज़ों के बारे में। बिल्कुल, मैं यही बात करूँगा कि देखें 1980s के अंदर इंडिया में नेशनल ट्रेड ऑर्डिनेंस उन्होंने पास किया, और ये जो एम्बेसडर आज गाड़ी जिसमें उनके मिनिस्टर फिरते हैं, ये उसका एक तोहफा है। वो उन्होंने कहा कि जी सुई से लेके जहाज़ तक जो भी चीज़ होगी इंडिया में ही बनेगी, बाहर से हम इंपोर्ट नहीं करेंगे। तो उसमें उनकी बहुत इंडस्ट्रीज़ आगे गई। हमारे यहाँ पाकिस्तान में क्या हुआ अनफॉर्चुनेटली कि आप गए नेशनलाइजेशन की तरफ, तो जो इंडस्ट्रीज़ चल रही थी वो भी गवर्नमेंट ने टेक ओवर कर ली। तो ऐसे तो पाकिस्तान को नहीं चलता ना। यहाँ क्या डिफरेंस आ गया दोनों के अंदर? पॉलिसी। ऐसा क्या है कि मतलब है कि अगर बाहर आप देखें, उनकी हॉलीवुड की एक फिल्म 2.3 बिलियन डॉलर का वो वर्ल्ड वाइड एक सिर्फ फिल्म बिजनेस करती है, और हम $1 बिलियन के लिए भीख मांगते फिरते हैं। तो बहुत फ़र्क है। और पाकिस्तान की जैसे फजल भाई ने बात की, मिस तारा ने बात की, तो बी पाकिस्तानी फर्स्ट, यानी कि पाकिस्तान के लिए सोचें। और पाकिस्तान के लिए देखें, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कौन सोचेगा? पाकिस्तानी ही सोचेगा। पाकिस्तानी बन के सोचे, और पाकिस्तानी बन के सोचेगा, और पाकिस्तानी दिल के साथ। सिर्फ दिल पाकिस्तान कहने से या गाने से आप आगे नहीं बढ़ेंगे, आपको ये करके दिखाना पड़ेगा। और अब ये बोझ आपके कंधों पे आ चुका है। ठीक है आमिर भाई, बहुत शुक्रिया। मिलते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे IMF के हवाले से, बिजनेस के हवाले थे, पाकिस्तान की इकॉनमी के हवाले से। आज 4 फरवरी, कल 5 फरवरी है। 5 फरवरी हम हर साल कश्मीरी भाइयों से इज़हार यकजहती करते हैं, कश्मीर डे मनाते हैं। हर साल हम 5 फरवरी अपने कश्मीरी भाई बहन के साथ पूरी पाकिस्तानी कौम एक साथ खड़ी होती है, और बल्कि पूरे साल ही खड़ी होती है, और ये इस उम्मीद के साथ कि एक दिन उनको उनका हक मिलेगा। वो हक जो वो 75 साल से लेने के लिए एक ऐसी रियासत के साथ जंग कर रहे हैं, एक ऐसी रियासत के साथ लड़ रहे हैं जिसने ना सिर्फ जुल्म व सितम के तमाम पहाड़ तोड़ दिए, बल्कि तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए जुल्म व सितम के। मैं बात कर रहा हूँ इंडिया की एक फाशिस्ट गवर्नमेंट की, और करंटली जो मोदी सरकार है, जिसने जुल्म व सितम के वो पहाड़ तोड़े हैं कि मेरी ज़बान उसको बयान नहीं कर सकती।
نہ صرف یہ بلکہ وہاں پہ یہ دیکھا جا رہا ہے کہ تقریباً جو ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ ہیں, سوشل ایکٹیوسٹ ہیں, جرنلسٹ ہیں, ان کو بھی پابند سلاسل کیا جا رہا ہے تاکہ پوری دنیا کو یہ نہ پتہ چل سکے کہ مودی سرکار وہاں پہ کیا کر رہی ہے. آرٹیکل 35A اور آرٹیکل 370 ریووک کرنے کے بعد ایک ظلم و ستم کا پہاڑ توڑ ڈالا ہے, ظلم و بربریت کا پہاڑ توڑ ڈالا. ظلم و ستم ان کے اوپر اتنا شدید جاری ہے کہ میں بیان نہیں کر سکتا. ایک رپورٹس کے مطابق تقریباً 2 لاکھ سے زیادہ ہمارے کشمیری ان کی جیلوں میں ہیں, جس میں بہت بڑی تعداد میں نوجوان ہیں. اس کے علاوہ تقریباً 11,000 سے زائد ہماری کشمیری مائیں بہنیں جن کے ساتھ ریپ کیا گیا, ان کی عزت کے ساتھ کھلواڑ کیا گیا, جو بہت افسوس کی بات ہے. اور تقریباً 4,000 سے زائد پیلٹ گنز یوز کی گئیں اور نوجوان بچوں کی آنکھیں ضائع کی گئیں. تو اس سے زیادہ ظلم و ستم پوری دنیا میں کہیں نہیں ہو رہا جو کشمیر پہ ہو رہا. ہم اپنے کشمیری بہن بھائیوں سے بھرپور اظہار یکجہتی کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے. فضل بھائی, میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا, کل 5 فروری ہے, ہم کشمیری بہن بھائیوں کے لیے کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ سب سے پہلے 5 فروری کے حوالے سے کشمیر ڈے ہم بناتے ہیں جسٹ ٹو ایکسپریس ہماری سولیڈیرٹی ود آور کشمیری بردرز اینڈ سسٹرز, اور ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں. اور کشمیر انشاءاللہ بنے گا پاکستان انشاءاللہ. اور دوسرا, جیسے آپ نے کہا کہ وہاں پہ 370A ابالش کیا اور 15A کو جب سے ابالش کیا تو بربریت کا ایک نیا ایک ویو جو کہ مودی رن فیشسٹ گورنمنٹ, جس کو میں سب سے پورے آن ریکارڈ کہتا ہوں کہ اگر ٹیررسٹ اسپانسرنگ, ٹیررسٹ ہاربرنگ کوئی کنٹری ہے تو دیٹ از انڈیا. اور وہ ہم نے پروف بھی کیا تھا کہ ان کے وہاں پہ جو ٹریننگ کیمپس ہیں اس کا ہم نے آئیڈینٹیفائی کیا تھا, جو آزاد کشمیر میں, راجستھان میں ہیں, بیکانیر میں ان لوگوں نے جو رکھے ہوئے, یہ سارے ہم نے آئیڈینٹیفائی کیے جہاں سے یہ اپنے ہینیس کرائمز کرتے ہیں. ان نے 1152 وار کرائمز ان پہ ابھی تک لانچ ہو چکے ہیں, جس میں ان کی آرمی کا, ان کی روگ آرمی کا میجر جنرل بھی بک ہوا ہے. 7,000 آپ نے بتایا ویڈوز ہیں, 4,000 پیلٹ گن ہے, 9,000 اورفنز ہیں. ہر روز کی تعداد میں وہاں پہ یہ لاشیں اٹھاتے ہیں. لیکن پھر بھی آپ اس قوم کی عظمت کو دیکھیں, اس قوم کی ہمت کو دیکھیں, وہ سیسا پلائی دیوار بن کے کھڑے ہوئے, وہ مر تو رہے ہیں لیکن ان کی بربریت کے آگے جھک نہیں رہے. اور انڈیا کے لیے تو میں یہ کہوں گا کہ یہ وہ ملک ہے کہ جس کا پرائم منسٹر ڈکلیئرڈ اس کا پرائم منسٹر گجرات کے بعد واز ناٹ الاؤڈ ان یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ اینڈ UK, بینڈ تھا اس کا. تو یہ ایسے لوگوں کو تو اپنا پرائم منسٹر بناتے ہیں جو ان کا مائنڈ سیٹ بتاتے ہیں. تو یہ ان لوگوں کی جو خواہشات ہیں کہ کشمیریوں کو دبا دیں گے, یہ کبھی پوری ہونے والی نہیں ہے. اور پاکستان کے بہن بھائی اور پاکستان کی عوام سیسا پلائی دیوار بن کے اپنے کشمیری بھائی بہنوں کے ساتھ کھڑی ہے, اور انشاءاللہ کشمیر کو آزادی ملے گی اور کشمیر بنے گا پاکستان انشاءاللہ. عامر بھائی, آپ کیا کہیں گے کل کشمیر ڈے کے حوالے سے؟ جی, میں یہی کہوں گا کہ یہ ایک ایسا ٹاپک ہے کہ جب یہ آتا ہے تو ظاہر بات ہے کہ آنکھوں میں آنسو بھی آتے ہیں اور دل میں بہت ہی زیادہ تکلیف بھی ہوتی ہے. کشمیر کا جو نام ہے, کیونکہ کشمیر کا جہاں بھی میں نے تصویر دیکھی ہے, جہاں اس کا نام بھی لکھا ہوتا ہے, اس کے ساتھ جو باربڈ وائرز ہیں, خاردار تاریں بنی ہوتی ہیں, پیلٹ گن سے بچوں کی جو آنکھیں ضائع کی گئیں ان کو وہ بنی ہوتی ہیں. 2 لاکھ سے زیادہ بیچارے جیلوں میں ہیں. اس میں دیکھیں جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ یہ کب تک جاری رہے گا. تو ہمیں جو ہے یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ یہ کیا آگے 500 سال بعد بھی ہم یہی بات کر رہے ہوں گے بیٹھ کے کہ کشمیر کو ہم آزاد کرا لیں گے. تو ہمیں یہ سوچنا ہے کہ آپ نے ایک جو چیز ہے, یہ جو جیسے ابھی کہتے ہیں, جیسے لوگ کہتے ہیں نا کشمیر بنے گا پاکستان, تو میرا ایک کویسچن ہے آل اوور دا ورلڈ, یونائٹڈ نیشن سے بھی اور پاکستانیوں سے بھی اور باقی لوگوں سے بھی, جو بھی ایسے ادارے ہیں, کیا بن گیا پاکستان؟ نہیں بنا نا. تو ہمیں یہ سوچنا ہے کہ کیوں نہیں بنا, اس کا ریزن کیا ہے, اس کے پیچھے اس کی وجہ کیا ہے. دیکھیں, انڈیا کنٹینیوسلی پاکستان کے نریٹو کے اگینسٹ بات کرتا ہے, پاکستان کے نریٹو کے اگینسٹ کام کرتا ہے اور اس پہ بہت زیادہ پیسے انویسٹ کرتا ہے, اور پاکستان اس سے پیچھے ہی میں نے دیکھا ہے کہ گیا ہے. تو پاکستان کو بھی کچھ ایسی, دیکھیں سب سے امپورٹنٹ چیز ابھی جو ہم ڈسکس کر رہے تھے پروگرام میں, وہ کیا ہے, پاکستان کی خود مختاری کہاں سے آئے گی جب آپ کے قرضے پہ ہوں گے, قرضے کہاں سے پہ ہوں گے. تو آپ کو یہ ساری چیزیں سوچنی ہے کہ پرابلم کہاں ہے. دنیا آپ کی عزت جب تک نہیں کرے گی جب تک آپ اپنی عزت نہیں کریں گے. ٹھیک ہے مس تارا, میں آپ سے پوچھ رہا ہوں, would you like to say something about Kashmir Day? Of course, like
the others before me, Fazl Bhai and Amar Bhai, just saying solidarity with the Kashmiri people and happy Kashmir Day. اچھا یو آر ورکنگ آلسو فار سوشل سیکٹر، جیسے کہ میں نے کہا وہ 10,000 ویل چیئرز آپ نے ہاسپٹلز میں دیں، اس بارے ہمارے ناظرین کو بتائیے. Yes, of course. So it's our dream to distribute 10,000 wheelchairs across Pakistan. And the First Lady has been our kind ambassador, particularly with the distributions in Islamabad. And we've also partnered with the State Bank. And I've done my own funding and other companies and individuals. We've crossing 2,000 this month. We've given to hospitals across Sindh We have and given Islamabad. 2,000 still now. Yes, Okay. out of the 10,000. And it's to both handicapable individuals and hospitals is identified by both the Ministries of Health, and we've of course given SIUT, Indus Hospital, LRBT and so forth. That's a good sign. That's a good. میں اپنے تمام مہمانوں کو شکریہ ادا کرتا ہوں. پروگرام کے آخر میں یہ کہنا چاہتا ہوں پاکستان ہماری جان ہماری شان. سب سے پہلے پاکستان ہے تو ہم سب ہیں اور انشاءاللہ پاکستان ہمیشہ رہے گا. کچھ مشکلات پریشانیاں ضرور ہیں، قوموں پہ اس طرح کی مشکلات آتی ہیں، لیکن پاکستان کی قوم نے ہمیشہ ان مشکلات کا مقابلہ کیا اور ابھی بھی کریں گے. انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں جب پاکستان فلورش ہوگا اور ترقی کی طرف بڑھے گا. ملتے ہیں اگلے پروگرام میں. راجہ انیس کو اجازت دیں. پاکستان زندہ باد.